नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। जज़ाकल्लाह खैर इस प्रोग्राम के इंतज़ाम का और मुझे मौका देने का कि इस नाजुक सूरत हाल में जो अभी पाकिस्तान फेस कर रहा है मैं अपनी राय का इजहार कर सकूं। और इस वक्त पाकिस्तान के हालात जो हैं वो बज़ाहिर ऐसा दिखाया जा रहा है कि काम डाउन हो रहे हैं, लेकिन एक्चुअली सिचुएशन अभी भी बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है। हालात जो हैं वो नॉर्मल नहीं है। हालात एक दफ़ा फिर तब्दीली के दहाने की तरफ जा रहे हैं और ईद के बाद प्रोबेबली हालात मज़ीद कशीदा हो सकते हैं। इस वक्त पाकिस्तान के अवाम में, अफवाज पाकिस्तान में शदीद एक रयामा है अमेरिका के खिलाफ। इस बात से कतई नजर कि गवर्नमेंट को साजिश के जरिए हटाया गया था या ये एक अंदरूनी पावर स्ट्रगल थी, इस डिस्कशन को एक मिनट के लिए अवॉइड करते हैं, क्योंकि था या नहीं था इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अवाम की अक्सरियत अमरीकी मुदाखलत को एक बड़े लिमिटेड लेवल पे डिस्कस कर रही है कि जी मरासला आया था, मरासला नहीं आया था, मरासला में मुदाखलत थी, मरासले में साजिश थी, मरासला ये था, मरासला वो था। हालांकि अब अमरीका की मुदाखलत पाकिस्तान के मामलात में 70 साल हो गए हैं और पाकिस्तान के लोगों से कोई छुपी हुई बात तो नहीं है। वो हमें माइक्रो मैनेज कर रहे हैं। क्या इससे पहले हुकूमतें जो हैं वो अमरीका की मर्जी के खिलाफ आई हैं, जो इस दफा कुछ और हुआ है? क्या इससे पहले हुकूमतें अमरीका की मर्जी के खिलाफ गई हैं, जो इस दफा कुछ और हुआ है? ये तो एक कंसिस्टेंट थीम है पाकिस्तान के अंदर। तो क्या नया है? अमरीका की मुदाखलत पहले भी जारी थी, इमरान खान दौर में भी जारी थी और कंटिन्यूस जारी थी। और यहां पे एक बंदा ऐसे इख्तिलाफ नहीं कर सकता कि इमरान खान दौर में भी अमेरिका की गुलामी वैसे के वैसे जारी रही, जिस तरह नवाज दौर में जारी थी, जिस तरह जरदारी दौर में जारी थी, इससे पहले मुशर्रफ दौर में जारी थी और इससे पहले पिछली हुकूमतों में जारी थी। कोई एक बंदा इस बात से इख्तिलाफ नहीं कर सकता। जब इमरान खान ने ट्रंप को मसले कश्मीर पर मुदाखलत करने के लिए कहा और कहा कि आप इस मसले को हल करें, यह मुदाखलत नहीं थी। जब इमरान खान ने अमेरिका के अखबार में कॉलम में अमेरिका से कहा कि अफगानिस्तान के मसले पर आप हमें ऐसे हेल्प करें और ऐसे हेल्प करें और ऐसे हेल्प करें, तो यह मुदाखलत नहीं थी हमारे मामलात में। जब खान साहब ने अमेरिका से यह कहा कि तालिबान की माशी हालत बहुत कमजोर है और इस कमजोर हालत से फायदा उठाकर उनको अमेरिकी डेमोक्रेटिक स्टाइल की तरफ, मगरबी तर्ज हुकूमत की तरफ गामजन किया जा सकता है, तो यह मुदाखलत नहीं थी। क्या बालाकोट के मामले पे पाकिस्तान ने अमेरिका से नहीं कहा कि मुदाखलत करें? क्या FATF के तमाम जो रिक्वायरमेंट्स थी, 27 एक्शन पॉइंट्स थे, उस पर अमल दरामद इमरान खान दौर में नहीं होता रहा, जैसे कि नवाज शरीफ दौर में हो रहा था, जैसे कि जरदारी दौर में हो रहा था, वैसे इसमें नहीं चलता रहा? क्या IMF और स्टेट बैंक की खुद मुख्तारी हमारे सामने कानून पास करके सरेंडर नहीं की गई? इसी दौर में नहीं हुआ? क्या एयर लाइन ऑफ कम्युनिकेशन और ग्राउंड लाइन ऑफ कम्युनिकेशन, जिसकी वजह से आज अमेरिकी ड्रोन काबल के ऊपर महवे परवाज हैं, क्या इस दौर में नहीं चल रहा था सब कुछ? तो मुदाखलत तो मौजूद थी, पहले भी, खान साहब के दौर में भी और अभी भी। मुदाखलत में कोई फर्क नहीं आया। और जो अभी हुकूमत है उनका विजन तो खैर ख्वाजा आसिफ साहब ने बड़े फख्र से बता दिया है और उसने कह दिया कि अमेरिका की मदद के बगैर और मगरिब की मदद के बगैर हमारी कोई हैसियत ही नहीं है। Beggars are not choosers। हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी बता दिया है। अब मैं रास्ते में आ रहा था तो मैं हसन इकबाल साहब का एक बयान पढ़ रहा था जिसमें उसने कहा कि गैर मुल्की इन्वेस्टमेंट के बगैर पाकिस्तान तरक्की नहीं कर सकता, दुनिया से कट के हम नहीं चल सकते, दुनिया की मदद और इन्वेस्टमेंट के साथ ही हम तरक्की कर सकते हैं। जैसे कि रेको देख के अंदर तरक्की तब होगी जब बैरिक गोल्ड उसमें इन्वेस्ट करेगा। पावर सेक्टर में तरक्की तब होगी जब चीन हमें कर्जे देगा। इंफ्रास्ट्रक्चर में तरक्की तब होगी जब चीनी कर्जों के जरिए CPEC आएगा। पाइपलाइन हमारे तब बिछेगी जब रूस उसमें इन्वेस्ट करेगा। और हम कामयाब तब होंगे जब मगरिब हमें अपनी मार्केट का एक्सेस देगा और हमारी जो ह्यूमन रिसोर्स है उसकी खपत वहां पे होगी, तब हम तरक्की करेंगे। यह है विजन मौजूदा हुकूमत का। पिछली हुकूमत भी ऐसी थी, इन्होंने जरा खुल के कह दिया। मुफ्ती इस्माइल साहब वाशिंगटन पहुंच चुके हैं, वहां पे वो ऑलरेडी कह चुके हैं कि IMF की शर्तों से हटकर हमने बड़ा जुल्म किया है और हमें IMF की शराइत पूरी करनी पड़ेगी।
میری آپ سب لوگوں سے درخواست ہے کہ جس کے پاس بائک ہے، جس کے پاس گاڑیاں ہیں، اپنے ٹینک فل کروا لیں۔ اس نظام میں یہی چھوٹی چھوٹی خوشیاں آپ کو ملنی ہے کہ میں نے ریٹ بڑھنے سے پہلے ٹینک فل کروا لیا تھا، مجھے 60 روپے کی بچت ہو گئی اور مجھے 100 روپے کی بچت ہو گئی۔ جب حکومت اور اپوزیشن دونوں کا ایک ہی حال ہے، جب دونوں ہی پپٹس ہیں، دونوں ہی کرائم منسٹرز ہیں، دونوں ہی ایجنٹس ہیں، تو پھر ہمارے پاس وے فارورڈ کیا ہے؟ ہم اسلام کی ڈائریکشن کیا ہے؟ ہم غیر ملکی مداخلت سے جان کیسے چھڑائیں؟ آزادی کیسے ملے گی؟ غلامی کیسے ختم ہوگی؟ یہ خلافت جو ہے یہ گلوبل آرڈر کیسے قائم کرے گی جب ہم حقیقی طور پر آزاد ہو جائیں گے اور ہمارے معاملات ہماری مرضی سے چلیں گے اور ہم اپنے امور پر ہمارا پورا کنٹرول ہوگا اور ہم کسی کی نہیں سنیں گے؟ جب ہم اصل میں نو مور کہیں گے، جب ہم سچ میں ایبسولوٹلی ناٹ کہیں گے، صرف ریٹورک کے لیے نہیں، ڈائلاگز کے لیے نہیں، سیاسی بیان بازیوں کے لیے نہیں، حقیقت میں جب ہم ایبسولوٹلی ناٹ کہیں گے اور جب ہم انہیں کہیں گے کہ ڈو مور، وہ کیسے آئے گا؟ مغرب کی ہمارے ملک میں مداخلت جیسے ہم نے ڈسکس کیا، یہ صرف اسد مجید صاحب کی ڈونلڈ ڈو کے ساتھ بات چیت میں سخت زبان تک محدود نہیں ہے، یا الہان عمر صاحبہ آئیں، خان صاحب سے ملی، باجوہ صاحب سے ملی، وزیر اعظم سے ملی، یہاں تک محدود ہے۔ مغرب اتنے محدود طریقوں تک اس نے اپنا سسٹم نہیں رکھا ہوا۔ مغرب نے ہمارے اوپر جو غلبہ حاصل کیا ہے، اس نے بڑا سوفسٹیکیٹڈ اور بڑا سسٹمیٹک سسٹم بلڈ کیا ہے جس کے ذریعے ہمیں غلام بنایا ہے۔ مغرب اس طرح کی 2 میٹنگوں سے ہمیں آرڈر نہیں دیتا۔ مغرب نے بڑا سوفسٹیکیٹڈ اور بڑا سسٹمیٹک ایک سسٹم بنایا ہے ہمارے جیسے ملکوں کو کنٹرول کرنے کے لیے، اور جو کہتا ہے کہ ہم ان سے ملاقات نہ کر کے امریکہ کی غلامی سے بچ جائیں گے تو بیوقوف ہے۔ مغرب نے جو سوفسٹیکیٹڈ اور سسٹمیٹک سسٹم بلڈ کیا ہے وہ 4 کیٹیگریز پر ہے، اور میری تقریر میں آج انشاءاللہ میں وہ 4 ڈیفرنٹ میکینزم جو امریکہ یا مغرب نے رکھے ہیں ہمیں کنٹرول کرنے کے لیے، میں انشاءاللہ اس پہ بات کروں گا۔ اور آخری بالکل مختصر سا میں ڈسکس کروں گا کہ خلافت میں یہ 4 میکینزم کیسے ٹوٹ جاتے ہیں اور ہم حقیقت میں آزاد ہوتے ہیں۔ تو میری سپیچ کا آگے کا جو وہ ہے تھیم ہے، وہ یہ 4 میکینزم ہیں جس کے ذریعے امریکہ اور مغرب ہمیں کنٹرول کرتا ہے۔ نمبر 1 ہے انٹرنیشنل ادارے اور انٹرنیشنل قوانین۔ انٹرنیشنل ادارے کون سے؟ اقوام متحدہ، IMF، FATF، IAEA، SDG گولز، مذہبی آزادی کے چارٹس، ہیومن رائٹس کی رینکنگز، انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس، ورلڈ بینک کے میکینزم ڈسپیوٹ ریزولوشن کا، یہ سارے جو میکینزم ہے، آپ کے سامنے میں ایک مثال شروع کرتا ہوں IMF کے ساتھ۔ جب ہم نے ڈالر کرنسی کو اپنا لیا تو ہم نے IMF کو اپنے معاملات پر ہولڈ دے دی ہے۔ آپ مجھے بتائیں کہ آپ کے پاس کس طرح سے آزادی ہے جب ہمارے فائنانس منسٹری، FBI، پیٹرولیم منسٹری، پاور منسٹری، کامرس منسٹری، اس کے سارے جو بابو ہیں، 21 اور 22 گریڈ کے جو بابو ہیں، بیوروکریٹس، یہ پورے پاکستان کا ڈیٹا لے کر جاتے ہیں واشنگٹن یا دبئی، ان کے سامنے سارے اکاؤنٹس رکھ دیتے ہیں، جناب یہ ہے ہماری سچویشن، اب آپ بتائیں کیا کریں؟ آپ کے ملک کے سارے اکاؤنٹس، ساری منسٹری کے سارے اکاؤنٹس ان کے سامنے رکھے جاتے ہیں۔ مفتی اسماعیل صاحب گئے کہ اس نے کہا ہم اکاؤنٹس کے اندر گڑبڑ نہیں کریں گے، صاف اور سیدھی بات ان کو بتائیں گے، بڑے ایماندار بھی ہیں ویسے، کہتے ہیں صاف اور سیدھی بات ان کو بتائیں گے، یہ ہماری سچویشن ہے۔ اس کے بعد IMF بتاتا ہے کہ کہاں پہ سبسڈی دینی ہے، کہاں پہ کٹ کرنی ہے، کہاں پہ انویسٹمنٹ کرنی ہے، کہاں پہ نہیں کرنی، بجلی گیس کے ریٹ کیا ہونے چاہیے، ٹیکس کتنا بڑھانا چاہیے،
इनकम टैक्स क्या होना चाहिए, इंपोर्ट ड्यूटीज कितनी होनी चाहिए, एक्सपोर्ट का टारगेट इस साल का क्या होगा, फिस्कल डेफिसिट कितना होगा, प्राइमरी बैलेंस कितना होगा। ये वहां से इंस्ट्रक्शन का पूरा सेट लेकर आते हैं, जिसके बदले इनको $500 मिलियन या $1 अरब मिलता है। और ये पूरे हिदायत का पलंदा फिर इधर आता है और फिर यहां हमें बताया जाता है बिजली की कीमतें बढ़ाना नागुज़ीर है, पेट्रोलियम पर सब्सिडी जो है वो बर्दाश्त नहीं की जा सकती। फिर हमें यह भी बता दी जाता है, मैं आपको इंटरेस्टिंगली बताऊं कि खान साहब जब पहली दफा IMF की चेयर हेड से मिले तो उसने कहा, उसने मुझे मुल्क की मईशत के बारे में बड़ी अच्छी तजावीज दी और मैं उससे रहनुमाई हासिल करूंगा, क्योंकि उसे पता है मुझे मानना है। तो उसने कहा मैं उससे रहनुमाई हासिल करूंगा, अभी मुफ्ती इस्माइल पाकिस्तान पहुंचेगा और ऐसी बातें आपके सामने करेगा। आप कौन से आजादी की बात कर रहे हैं? आप 6,000 अरब में से 3,000 अरब सूदखोर माफिया बैंक और IMF को देते हैं, कौन सी आजादी की बात करते हैं? ये सिर्फ एक इदारे की बात कर रहा हूं। FATF मनी लॉन्ड्रिंग के नाम पे आया, पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में डाला। हमने अपना फाइनेंस मिनिस्टर हमाद अजहर को इंचार्ज बनाया कि उनके 27 एक्शन पॉइंट्स हैं, इन 27 एक्शन पॉइंट्स को तुमने सॉल्व करना है। उसके लिए कानून बदलना है, कानून बदलो। उसके लिए लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी को बदलना है, उसको बदलो। इसके लिए मनी ट्रांसफर के रूल्स बदलने हैं, वो बदलो। कश्मीर जिहाद को रोकना है, उसको रोको। आज हाफिज सईद को 31 साल सजा देनी है, उसको सजा दिलवाओ। पूरा जिहादी इंफ्रास्ट्रक्चर खत्म करना है, वो खत्म करो। सारे बैंकों के रूल चेंज करने, चेंज करो। लेकिन हमें इस ग्रे लिस्ट से निकालो। तो आपका मिनिस्टर हमाद अजहर वो इस बात का इंचार्ज था कि प्रोग्रेस रिपोर्टें FATF के पास जमा करें और फिर बताए सर हमने ये कर लिया है, अब तो हमें लिस्ट से निकाल लें। उन्होंने कहा नहीं, ये 2 पॉइंट और रहते हैं, ये भी करो। फिर उसके बाद 6 महीने बाद फिर रिव्यू होता है, उसके बाद फिर उनके सामने मंजूरी की जाती है। वो फिर कहते हैं नहीं, ये भी चेंज करो। कौन सी आजादी की बात कर रहे हैं? अक़वाम मुत्तहिदा ने इस वक्त पाकिस्तान की अफगान पॉलिसी उनके हाथों में है, पाकिस्तान की कश्मीर पॉलिसी अक़वाम मुत्तहिदा के हाथों में है। वर्ल्ड बैंक फैसला करता है कि कौन से डेवलपमेंट प्रोजेक्ट पे आपने इन्वेस्ट करना है, कौन सा डैम बनना चाहिए, या आपको अल्टरनेट एनर्जी में इन्वेस्ट करना है या रोड में इन्वेस्ट करना है। वर्ल्ड बैंक डिसाइड करता है, क्योंकि फंडिंग वो देगा उसके लिए। IAEA वो पाकिस्तान के न्यूक्लियर एसेट्स, जो पाकिस्तान के पास वर्ल्ड 3rd लार्जेस्ट न्यूक्लियर एसेट्स हैं, उसके ऊपर कंट्रोल, उसके ऊपर चेक एंड बैलेंस, उसके बारे में रिपोर्टिंग, उसके बारे में अपडेट IAEA आपसे लेता है। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, वो आप जिसको फांसी चढ़ा दें, वो कहते हैं नहीं चढ़ाना आपने फांसी उसको, कलभूषण यादव, वो आपके ऊपर इंचार्ज, आपकी अदालतों के ऊपर वो सुपर इंचार्ज बैठा हुआ है। किस आजादी की हम बात कर रहे हैं? सो पहला जो सबसे बड़ा मैकेनिज्म है जिसके जरिए हमें गुलाम रखा जाता है, वो डोनाल्ड लू और असद मजीद की मीटिंग नहीं है। वो किसी एक बंदे की, हमारे आर्मी चीफ से मीटिंग नहीं है। ये वो पूरा सिस्टमेटिक निजाम है जिसके जरिए हमें उन्होंने गुलाम बनाया हुआ है। पॉइंट नंबर 2, मगरिब के वो निजाम जो हमारे मुल्क में नाफिज है। पहली बात किसकी हुई? इंटरनेशनल कवानीन, इंटरनेशनल इदारों की। पॉइंट नंबर 2 क्या है? हमारे मुल्क के अंदर जो निजाम नाफिज है, यह मगरिब की पैरवी करता है। हमें 57 टुकड़ों में नेशन स्टेट के जरिए तकसीम किया गया है। इससे बढ़ के क्या गुलामी हो सकती? आपकी ताकत को तितर बितर कर दिया गया, टुकड़े टुकड़े कर दिया गया। आपकी अफवाज अफगानिस्तान की अफवाज के साथ लड़ रही है इस टाइम। जब हम बात कर रहे हैं, आपस में दूसरे के ऊपर गोला बारूद और तोपखाने से लड़ रही है, लेकिन इंडिया के साथ सीज फायर करती है। इंडिया के साथ सीज फायर करती हैं, लेकिन ड्यूरल लाइन के ऊपर इस वक्त एक दूसरे के ऊपर बमबारियां कर रहे हैं। पाकिस्तान के जहाज उड़कर अफगानिस्तान में बम्बिंग करते हैं, वहां से फायर इधर आते हैं। टुकड़े टुकड़े कर दिए उन्होंने हमें। ये जो जमहूरियत है जो उन्होंने हमें दी है, इसमें सब कुछ जायज हो जाता है। जो मर्जी जायज करवा लें। मुल्क की आधी दौलत IMF को देना, बैंकों को देना जायज है, कुछ इलीगल नहीं है, सब कानूनी है। ये छोटे चोर, उचक्के, उटाईगीर, जेब कुतरे, ये लोग सख्ती से मना है,
ان کی ضرورت نہیں ہے جمہوریت میں، ان کو سزا ملے گی، یہ کوٹ لکھپت میں بیٹھیں گے، یہ اڈیالہ جیل میں جائیں گے۔ لیکن جنہوں نے سوٹ پہنا ہوگا، ٹائی، بالوں میں جیل لگاتے ہیں، واسکٹ پہنتے ہیں، تھوڑی بہت انگلش بول لیتے ہیں، اقبال، فیض، جالب کی شاعری بھی ان کو آتی ہے، یہ لوگ ہیں جو سب سے بڑے چور ہیں، اور یہ سیاسی جماعتوں میں بیٹھے ہوئے، اور انہوں نے مغرب کے فرنٹ مین ہیں، مغرب کو اپنی آدھی دولت ملکی لوگوں سے لوٹ کر ان کے حوالے کرتے ہیں، سب کچھ لیگل ہے، ان پہ کوئی کیس نہیں ہو سکتا۔ یہ وہ لوگ ہیں جو ابھی چاہیں تو کہیں ہم لوگوں کو انشورنس اسکیم کے ذریعے ہیلتھ کارڈ دے رہے ہیں، تو وہ کام جو ہم 50 ارب میں کر رہے تھے 200 ارب میں کرنا شروع کر دیا۔ یہ پیسہ کس کے پاس جا رہا ہے؟ پرائیویٹ اسپتالوں کے پاس جا رہا ہے، انشورنس کمپنیوں کے پاس جا رہا ہے، کہتے ہیں آپ کی خدمت کریں، آپ کو تو علاج ہو رہا ہے نا، تو یہ پیسے کہاں سے آ رہے ہیں؟ 50 ارب کی جگہ پہ 200 ارب میں وہ کام کر رہے ہیں، پیسے آ کہاں سے آ رہے ہیں؟ پیسے آپ ہی سے نکالے جا رہے ہیں، لیکن اس کا ایک بڑا حصہ اب پرائیویٹ اسپتالوں کے پاس جا رہا ہے اور انشورنس کمپنیوں کے پاس جا رہے ہیں۔ وہ سٹنٹ جو 12,000 میں پڑتا ہے، 1,94,000 میں میرے دوست نے سٹنٹ لگوائے تھے۔ کہاں جا رہا ہے پیسہ؟ یہ مت کہیں کہ مجھے اچھا علاج مل گیا، اس علاج کی ساری آپ کی چمڑی ادھیڑ کر آپ سے پورا کر رہے ہیں، سب کچھ لیگل ہے۔ آپ ہی کے پیسے اٹھا کر پرائیویٹ اسپتالوں کو دینا، انشورنس کمپنیوں کو دینا لیگل ہے۔ ہمارے تیل، گیس، سونا، چاندی، کول، آئرن، کوبالٹ، کرومیم، یہ جو بلینز آف ڈالر کے ذخائر ہیں، 4، 5، 3 اور 6% رائلٹی پہ کمپنیوں کے حوالے ہو جاتے ہیں۔ 6% رائلٹی پہ، یعنی 6% سرکار کو دیں، باقی سب آپ کا ہے۔ یہ کیا لوٹ مار ہے؟ زمین کے اندر دولت ہے، ہماری ہے، قوم کی ہے، ملک کی ہے، لوگوں کی ہے، کمپنیوں کی کیسے ہو گئی؟ سب لیگل۔ یہ بزنس ماڈل ہے، لیگلائز چوری۔ یار یہ بڑے لو لیول کا کام ہے یار، بائک پہ بیٹھو، گن اٹھاؤ، بندے سے موبائل پکڑو، بھاگو، کہیں نہ کہیں گولی بھی لگ جاتی ہے، کہیں نہ کہیں پکڑے جاتے ہو، 2-3 دفعہ کرنے کے بعد کہیں نہ کہیں پولیس کے ہاتھ چڑھ جاؤ گے، الٹا لٹکا کے تمہیں الٹا لٹکا کے ماریں گے۔ یہ کون سا طریقہ ہے؟ یہ طریقہ اپناؤ، جمہوریت میں M&A بن جاؤ، ہر انلیگل چیز کو لیگل کر دو، بلین سے کم کام نہ کرو، اس میں اگر پکڑے جاؤ گے، بلینز ٹریلینز میں ڈیل کرو، سیف ہو۔ چلیں اور چھوڑ دیں، آپ پکڑے بھی جائیں نا کرپشن کے ساتھ، نیب کے ساتھ پلی بارگین کر لیں، قانون میں لکھا ہوا ہے کہ نیب 50% دے دیں، نیب آپ کو معاف کر دے گا، لیگل ہے سب کچھ۔ تو چھوٹے والے لیول سے ہٹیں، اوپر لیول پہ آئیں، یہ ہے ڈیموکریسی۔ تو ہماری دولت ملٹی نیشنل کے پاس جاتی ہے، بینکنگ مافیا کے پاس جاتی ہے، IMF کے پاس جاتی ہے، انشورنس کمپنیوں کے پاس جاتی ہے، سب کچھ لیگل۔ اور اس سسٹم نے بجلی بنانے کا کام وقت اور سرکار سے چھین کر دے دیے کمپنیوں کو، 900 ارب روپے کی کیپیسٹی پیمنٹ دے رہے ہیں ہم ان کو، یعنی بجلی نہ بناؤ تو آپ کو اتنے پیسے ملیں گے۔ پورے پاکستان کے بجٹ سے زیادہ ہے جو ہم ڈیولپمنٹ کا بجٹ ہے فیڈرل، اس سے زیادہ ہم صرف اس پہ پیمنٹ دے رہے ہیں۔ لیگل کانٹریکٹس ہیں سرکار کے اور ان کے درمیان میں، ورلڈ بینک گارنٹور کے درمیان میں، سورن گارنٹیز ہیں۔ یہ ہے کرپشن کا لیول۔ یہ جو فیڈرل سٹرکچر ہے ہمارے مسلم ورلڈ میں، جو علاقہ الگ ہوا ہے اس وفاقی نظام کی وجہ سے ہوا۔ کہیں بلوچستان کو آزادی چاہیے، کبھی پختونوں کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، کبھی سندھو دیش ان کو چاہیے، سوڈان میں مغربی جنوبی سوڈان الگ ہو گیا، انڈونیشیا سے ایسٹ تیمور اور آچے الگ ہو گیا، عراق عملاً 3 پارٹ میں ڈیوائیڈ ہو چکا ہوا ہے اس فیڈرل نظام کی وجہ سے۔ کوئی ایک ملک نہیں، یہ 3 ملک ہیں اس وقت۔ اس وفاقی نظام بنگال نام سے اسی لیے الگ ہوا۔ ہمارے ملکوں میں ویسٹرن ریپبلکن فیڈرل سٹرکچر ہمارے اندر رکھا ہوا ہے، سب کچھ وہی ہو رہا ہے جو وہ چاہتے ہیں۔ یہ غلامی ہے، سیکولر عدلیہ یہ غلامی ہے، جو پورا تعلیم کا نظام ہے یہ غلامی ہے۔ یہ ہے سیکنڈ لیول۔ ہمارے ملکوں میں اپنا نظام نافذ کر کے یہ لوگ ہمیں غلام بنائے ہوئے ہیں۔ تو نمبر 1 کیا تھا؟ انٹرنیشنل ادارے اور انٹرنیشنل قوانین۔ نمبر 2 کیا ہے؟ ہمارے ملکوں کے اندر جو نظام نافذ ہے، یہ 1940s 1950s میں مسلم ورلڈ کے اندر ہر جگہ پہ انہوں نے یہ انسٹیٹیوشن بلڈ کیے اور اس کے ذریعے وہاں پہ حکومت کر رہے ہیں۔ جو تیسرا ہے بڑا اسٹریٹ فارورڈ، بڑا سمپل ہے، اور وہ ہے فوجی موجودگی یا ایمبیسیز جو ہیں۔
वेस्ट डायरेक्ट आया हुआ है अफगानिस्तान में, तो इराक पे मौजूद है, यमन के अंदर मौजूद है, शाम के अंदर रूस मौजूद है, ईस्ट पाकिस्तान में चाइना मौजूद है, कश्मीर में इंडिया मौजूद है। जब उनसे मामलात उनको लगता है कि उनके एजेंट नहीं संभाल पाएंगे, वो खुद डायरेक्ट आ जाते हैं, तो डायरेक्ट वो आए हमारे पास। अब हम किस तरह से आजादी का दावा करें जब हमारा एक कबीले अव्वल जो है वो यहूद की गिरफ्त में है, और मस्जिद के अंदर ऐसे पटाखे और धमाके हो रहे हैं जैसे कि हम वॉर जोन में बैठे हैं। ये हो रहा है मस्जिद अक्सा के अंदर आज। हर दूसरे दिन गजा के ऊपर रॉकेट की बमबारियां होती हैं, मिसाइल फायर होते हैं, औरतों की बेहरमती होती है, बच्चों को गिरफ्तार करते हैं। 1700-1800 बच्चे 8 साल के और 9 साल के जेलों में बंद हैं। कौन सी आजादी की हम बात कर रहे हैं? कश्मीर ऑक्युपाइड है, मशरिकी तुर्किस्तान में क्या हो रहा है, शाम के अंदर वो क्या कर रहे हैं। रूस ने अपने 200 हथियार शाम में टेस्ट किए। ये टेस्टिंग ग्राउंड है मुसलमान। जरा देखते हैं ये वेपन कैसे काम करता है, मुसलमानों पे पहन दो। तो मगरिब की फौजी मौजूदगी, मगरिब की एम्बेसीज की मौजूदगी में कैसे हम आजादी क्लेम कर सकते हैं। और नंबर 4 नंबर पे है हमारी जो फौजी सियासी अशराफिया है, जो एलीट है, जो रूलर्स है। रूलर्स प्राइम मिनिस्टर को नहीं कहते, जो असल में हुक्मरान है वो सारे लोग, वो प्राइम मिनिस्टर हो, वो चीफ मिनिस्टर हो, वो गवर्नर्स हो, वो हमारे इंटेलेक्चुअल एलीट हो, वो मीडिया की एलीट हो, वो एजुकेशन की एलीट हो। ये जो लोग हैं, ये या इन्होंने मगरिब में पढ़ा हुआ है या फिर यहां भी पढ़ा हुआ है तो उनके इदारों से, वो HSN हो, ब्रिटिश काउंसिल से के कोर्सेज किए हों, वो लम्स हो, वो NDU हो, वो नस्ट हो, जहां पे एक खास तरीके से उनकी जहन साजी की जाती है। जहां तक साइंसेस की बात है, इट्स यूनिवर्सल, उसमें कोई मसला नहीं है। लेकिन जब पॉलिटिकल साइंस आप वेस्ट का पढ़ते हैं, जब आप लॉ वेस्ट का पढ़ते हैं, जब आप सोशियोलॉजी वेस्ट का पढ़ते हैं, जब आप हिस्ट्री वेस्टर्न स्टाइल से पढ़ते हैं, जब आप कंपैरेटिव रिलीजन वेस्टर्न स्टाइल में पढ़ते हैं, तो आप मगरिब के एजेंट बन जाते हैं। और हमारी पूरी पॉलिटिकल एलीट, हमारी पूरी मिलिट्री एलीट, वो वेस्ट से ट्रेंड है, इधर है या उधर है, ट्रेंड वेस्ट से है। आज सारे मिनिस्टर मेन उठा लें, जो प्लानिंग मिनिस्टर है, फाइनेंस मिनिस्टर है, सब ने वहां से डिग्रियां की हुई है। इससे पिछली हुकूमत को उठा लें, सब वहां से पढ़े हुए हैं। एंड दे कम विद ए स्पेसिफिक मेंटालिटी। इनको सेकुलरिज्म ही दुरुस्त निजाम लगता है और मजहब का इन्फ्लुएंस फितना और फसाद लगता है। अगर कोई मजहबी इख्तिलाफ हो तो ये फिरकावारियत है, और अगर सेकुलर इख्तिलाफ हो तो जमहूरियत का हुस्न है। अगर मजहबी लोग सड़क पे आ जाएं तो ये फसाद फैला रहे हैं, अगर वो सड़क पे आ जाए, जमहूरी हक है, लोगों का हक है जमहूरियत में। हाँ, वो स्ट्राइक करना हो, वो चीजें तोड़ना हो, ये जमहूरियत है। पार्लियामेंट में दूसरे का मुंह तोड़ना हो, ये जमहूरियत का हुस्न होता है। लेकिन इस्लाम के से रिलेटेड जरा सी कोई बात आ जाए, ये फौरन चीखना शुरू कर देते हैं। ये वेस्टमिंस्टर डेमोक्रेसी को हुकूमती निजाम की महराज समझते हैं। खान साहब ने जब आए तो उसने कहा था, मैं वेस्टमिंस्टर स्टाइल में हर दफा असेंबली में हाजिर होऊंगा और क्वेश्चन का जवाब दूंगा, जैसे कि वहां प्राइम मिनिस्टर को जवाब देता है। उस मॉडल से इंप्रेस्ड है, हमें वही चाहिए। मुझे पीटीवी को बीबीसी की तरह बनाना है, उस मॉडल से इंप्रेस्ड है ये लोग। इन लोगों को कानून के अंदर जो इस वक्त कोर्ट्स के अंदर कॉमन लॉ है, जो अंग्रेज का कानून है, वो आइडियल लगता है। मैं वकीलों से मिलता रहता हूं और वो इंप्रेस्ड है उससे। वो समझते इतना आला, इतना अरफा निजाम, इतना नफीस निजाम, इतना जबरदस्त सिस्टम आ नहीं सकता। हालांकि वो देख रहे हैं कि लाखों लोग रोल रहे हैं उसमें, लेकिन जब वो उस जुडिशियल इंटरप्रिटेशन करते हैं, वो कहते हैं वाह, जज साहब ने क्या जबरदस्त एंगल निकाले हैं। उस कॉमन लॉ कोड से वो इंप्रेस्ड है। उनसे कहो शरीयत, कहते नहीं नहीं, वो पुराना निजाम है, वो नहीं चलेगा। ये अपडेटेड, ये इर्तिकाई निजाम है, प्रोग्रेसिव सोच अपनाएं आप। ये अब डेवलपमेंट हो चुकी हुई है, इसके अंदर कमी कोताही होगी ठीक कर देंगे, लेकिन ये वेस्ट का निजाम ही होना चाहिए।
कैपिटलिस्ट मॉडल को हर पे आखिर समझते हैं ये लोग। मैं आप सबको रिकमेंड करूंगा, अभी एक प्रॉफिट मैगजीन ने मुफ्ती इस्माइल का एक इंटरव्यू किया है जिसमें 3-4 इकोनॉमिस्ट हैं, और आप सिर्फ इस बंदे का इंटरव्यू सुने जिसमें वो पूरा कैपिटलिस्ट मॉडल के एक एक एस्पेक्ट आपके सामने रखता है और कहता है कि ये तरक्की का रास्ता है, बस इसके अलावा कोई रास्ता नहीं है। मजाक उड़ा रहा है आज वेस्ट में जाके कुरान का और कुरान के अल्फाज का, अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर का मजाक उड़ा रहा है आज। कैपिटलिस्ट सिस्टम हर पे आखिर है। सेम इज द केस विद हमाद आजम। मैं कोई एक पार्टी की बात नहीं कर रहा। शौकत तरीन, हफीज पाशा, हफीज शेख, सारे वहां से ग्रेजुएट हैं, वहां से मास्टर्स हैं, वहां से पीएचडी हैं, और उनके सोल्यूशन हम पे नाफिज कर रहे हैं। यही 25 लोग हैं पाकिस्तान में। हर हुकूमत आखिर की कौंसल बनाती है, वही पुराने टोटके, वही पुराने सोल्यूशन जिसने मुल्क का बेड़ा गर्क किया है, उनमें से एक और बंदे को लाकर वही उसूल दोबारा नाफिज करवाए जाते हैं। ये लोग मगरिबी एन के पहनी हुई है, हर चीज उधर से देखते हैं। जो चीज वेस्ट से मैच करती है, मजहबी आजादी, बहुत आला, बहुत जबरदस्त आइडिया है मजहबी आजादी, यानी इस्लाम की तौहीन करो, मजहबी आजादी है। देखें ना, वेस्ट भी तो तरक्की कर रहा है। वेस्टर्न लिबरल आइडियाज को ये ऑन करते हैं ये लोग। आप लोगों ने जनरल बाजवा की स्पीच के बारे में पढ़ा होगा, जब उसने इस्लामाबाद सिक्योरिटी डायलॉग में कहा कि जी अमेरिका हमें ट्रेनिंग देता है, अमेरिका हमें हथियार देता है, हम अमेरिका पे डिपेंडेंट हैं, हम अमेरिका से ताल्लुकात खराब नहीं कर सकते। अमेरिका तकरीबन उसने यही कहा कि अमेरिका हमारा माई बाप है। ये अल्फाज उसने कहे। ये पाकिस्तान की मिलिट्री लीड जो उससे बाहर सोच भी नहीं सकते। एसडीजी, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स, एजुकेशन के अंदर हमें यूएन के डिसाइडेड ये गोल्स अचीव करने हैं। और अगर आप मैं जिस तरह आपके सामने जनरल बाजवा की तकरीर का हवाला दिया, आप शहबाज गिल की तकरीर सुने। एक पुरानी तकरीर उसकी निकली है जिसमें वो कहता है हम मगरिब की तरह के लोग हैं, हमें चीनी सूट नहीं करते, मगरिब का निजाम, हमारी हर चीज मगरिब से मैच करती है, हमें मगरिब को अपनाना चाहिए। वो शहबाज गिल जिसने डॉक्टरेट की है, वो स्पीच कर रहा है और कहता है कि सीपैक बंद होना चाहिए। मुझे सीपैक मैं खुद भी समझता हूं बंद होना चाहिए। हमें किसी भी हॉस्टल बाहर की पावर्स के ऊपर डिपेंडेंस नहीं होनी चाहिए, हमारी अपनी रिसोर्सेज के ऊपर सब कुछ खड़ा होना चाहिए। लेकिन उसका आइडिया सुने, वो कहते हैं सीपैक गलत है, अमेरिका के साथ हमें लिंक जोड़ना चाहिए, क्योंकि अमेरिका और हम एक तरह के लोग हैं, मगरिब और हम एक तरह के, तो हमें उनके साथ लिंक जोड़ना चाहिए। ये शहबाज गिल की स्पीच है। ये अवाम से कट चुके हैं, ये अवाम को जाहिल समझते हैं। ये समझते हैं इन लोगों ने पढ़ा नहीं है, मॉडर्न एजुकेशन वेस्ट की नहीं की हुई, इसलिए इनको समझ नहीं है, और हम किसी तरीके से वेस्टर्न मॉडल ही इनके ऊपर नाफिज करेंगे। ये जो पॉलिटिकल एलीट है पाकिस्तान की, ये जो मिलिट्री एलीट है, ये मुसीबत की जड़, ये वेस्ट के एजेंट्स हैं। बेशक वो सिंसियर हो, बेशक वो सिंसियर हो, ये मेंटली वेस्ट के एजेंट्स हैं। कुछ पेड एजेंट्स हैं और कुछ फिक्री एजेंट्स हैं। सो नंबर 4 जो हमारे पास है वो है वेस्टर्न एजेंट्स जो हमारे मुस्लिम वर्ल्ड के अंदर मौजूद हैं। तो अगर मैं क्विकली रिकैप करूं, इंटरनेशनल इदारे और कवानीन, हमारे मुल्कों के अंदर मगरिबी निजाम, मगरिब की बराह रास्त प्रेजेंस, और नंबर 4 मगरिबी एजेंट हुक्मरान, मगरिबी एजेंट तबका जो हमारे मुल्क के अंदर मौजूद है। ये हैं 4 सोर्सेज ऑफ अमरीकी गुलामी, मगरिब की गुलामी। और हमारे मुल्कों में जो असल में सबसे बड़ी इंटरफेरेंस हुई थी वो 3 मार्च 1924 को हुई थी, जब मगरिब ने, अंग्रेजों ने मुस्तफा कमाल के साथ मिलकर खिलाफत का खात्मा किया था, खलीफा को जलावतन किया था, और जबर के जरिए हमारे मुल्कों में सेकुलराइजेशन इंप्लीमेंट करवाई थी, जिसमें लौज़ाने मुआहिदे के अंदर उन्होंने, मुस्तफा कमाल ने दस्तखत किया, अपने सारे मुसलमान इलाके सरेंडर कर दिए और ये सारे इलाके मगरिब के पास आए। मगरिब ने वहां पे इस 4 मैकेनिज्म के जरिए हर मुल्क को कंट्रोल हासिल कर लिया। अब वहां पे हुकूमतें बदलती रहती हैं, चेहरे बदलते रहते हैं, वो स्ट्रक्चर मौजूद है जिसकी वजह से हर हुक्मरान, खा वो अच्छा हो या बुरा, वो करप्ट हो या नॉन करप्ट, वो गुलाम रहता है। तो ये वो सबसे बड़ी इंटरफेरेंस थी जिसकी वजह से हम आज गुलाम हैं। हिंदुस्तान में ये इंटरफेरेंस 1857 में हुई थी, जब मुसलमानों को शिकस्त हुई, और जब सर सैयद और देवबंद अलग अलग हो गए,
اور ہمارے ملکوں کے اندر سیکولرائزیشن کی جڑ رکھ دی گئی کہ مذہبی تعلیم الگ ہے اور دنیاوی تعلیم الگ ہے، اور ان کو فیسیلیٹیٹ کیا گیا تاکہ یہ الگ الگ رہیں، اور وہ ادارے بلڈ کیے گئے، وہ سیاسی نظام بلڈ کیا گیا، وہ عدالتی سسٹم بلڈ کیا گیا، وہ پولیس ایکٹ بلڈ کیا گیا، وہ زمینوں کے قوانین، وہ آئلی قوانین، سارے کے سارے اس طرح کنسٹرکٹ کیے گئے کہ ہم مغرب کے غلام رہیں۔ اور ان 4 اسالیب کو جب تک ہم ختم نہیں کریں گے تب تک آزادی کے ہم گرد کو بھی نہیں پا سکتے۔ آزادی تو چھوڑ دیں، 10 دفعہ چہرے بدل جائیں، یہ ہے وہ پروجیکٹ جس میں ہمیں ان 4 اسالیب سے جان چھڑانی ہے، اور خلافت علی منہاج النبوہ ان 4 اسالیب کو، ویسٹ کی جو انفلوئنس ہے اس کو کرش کرتی ہے۔ خلافت اپنا ورلڈ آرڈر قائم کرتی ہے، خلافت یونائٹڈ نیشن کی ممبر نہیں بنتی، خلافت IMF کی ممبر نہیں بنے گی، خلافت FATF کو ختم کرے گی، خلافت ورلڈ بینک سے لون نہیں لے گی، خلافت ان اداروں کو جڑ سے اکاڑے گی، پورے باقی دنیا کو اپنے ساتھ ملانے کی کوشش کرے گی۔ اول تو مسلم ورلڈ جو دنیا کے مرکز کے اوپر ہے، پھر اس کے بعد جو تھرڈ ورلڈ ہے اس کو اپنے ساتھ جوڑے گی تاکہ ہم دنیا کو اس ورلڈ آرڈر سے آزاد کرائیں، نہ کہ صرف اپنے آپ کو۔ اور یہ ورلڈ آرڈر آلریڈی فریجائل ہو چکا ہوا ہے، روس میں سے الگ ہونا چاہتا ہے، چین الگ ہونا چاہتا ہے، ایک فریگمنٹیشن آلریڈی موجود ہے۔ تو اگر ایک مضبوط طاقت اٹھتی ہے تو اس اداروں کو ختم کرنا بالکل مشکل نہیں ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ آج سری لنکا بھیک مانگ رہا ہے، پیٹرول کی قطاروں میں کھڑے ہوئے لوگ انتظار میں مر گئے۔ یہی حالت وینزویلا کی ہے، یہی حالت برازیل کی ہے، یہی حالت چلی کی ہے، یہی حالت اٹلی کی ہے، مختلف ملکوں میں یہ سچویشن پیدا ہوئی، یہی حالت گریس کی ہے۔ یہ ساری دنیا اس نظام سے تنگ ہے، ان کو ایک مضبوط طاقت چاہیے جو کھڑا ہو سکے، جو کھڑی ہو سکے ان اداروں کے خلاف، تاکہ دنیا ایک اور الٹرنیٹ پلیٹ فارم کی طرف آگے آئے، اور یہ انشاءاللہ خلافت مہیا کرے گی۔ تو اس طرح سے انٹرنیشنل اداروں کی جو بدماشی ہے اس کا خاتمہ کیا جائے گا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ جو ویسٹ کی پریزنس ہے، خلافت جہاد کرے گی، ریاستی جہاد۔ ہم لڑکے نہیں بھجوائیں گے، ہماری فوج جائے گی، ہمارا 10 کور جائے گا، ہمارے SSG جائیں گے، ہماری 3rd نارتھرن لائٹ انفینٹری جائے گی۔ ہم ان جرنیلوں کو کہیں گے کہ اپنے افواج اور آفیسرز کو آگے بھیجوائیں جو انتظار میں ہیں۔ وہ کشمیر ہم لڑکوں سے نہیں آزاد کروائیں گے، ہم مسلم امہ کو براہ راست جوڑیں گے۔ یہ افواج کا کام ہے، ہم نے اس کے لیے تربیت دی ہے۔ انہوں نے پھول ستارے اس لیے نہیں لگائے کہ وہ صرف بازاروں میں ان کی عزت کی جائے، ان کو اس لیے پھول ستارے لگائے گئے ہیں، تربیت کی گئی ہے تاکہ وہ مسلم علاقے آزاد کریں، اور وہ بالکل تیار ہیں اس بات کے لیے۔ آج ان کی ڈگنیٹی مجروح ہوئی ہے، کتنے سخت تکلیف میں آج فوج والے، ان کو لگتا ہے کہ امریکہ ہمارے ملک میں مداخلت کی ہے تو اتنی سخت ان کی انا مجروح ہوئی ہے۔ وہ بالکل عزت دار لوگ ہیں، وہ چاہتے ہیں، لیکن یہ جو لیڈرشپ ہے انہوں نے کوئی غمال بنایا ہوا ہے۔ اس لیے خلافت اپنی افواج موبلائز کر کے مقبوضہ علاقوں کو رہا کرے گی تاکہ ان کی جڑیں یہاں سے ختم کر دی جائے۔ ان علاقوں میں ان کی کوئی ایمبیسی موجود نہیں ہوگی۔ نمبر 3، خلافت قرآن و سنت سے حکمرانی کرتی ہے۔ خلافت میں کوئی نیشن سٹیٹ، کوئی فیڈرل سٹرکچر، کوئی ڈیموکریسی، کوئی کیپٹلسٹ آرڈر، کوئی لبرل سوشل سسٹم نہیں ہوگا۔ خلافت میں قرآن سننا ہوگا، قرآن سننا ہوگا، قرآن سننا ہوگا، اور اس کا پورا مسودہ، پورا آئین، تمام پالیسیاں ریڈی ہیں امپلیمنٹ کرنے کے لیے۔ ہم صرف کوئی جذباتی بات نہیں کریں، ہمارے پاس تمام پالیسیاں ریڈی ہیں جو براہ راست نافذ کرنے کے لیے اس وقت تیار ہیں۔ اور نمبر 4، خلافت انشاءاللہ اس پولیٹیکل میڈیم کو، یہ جو اس وقت پولیٹیکل میڈیم چاہے ہوا ہے، جو آپ کو ٹاپ کے اینکر نظر آتے ہیں، ٹاپ کے دانشور نظر آتے ہیں، ٹاپ کے جو جرنیل نظر آتے ہیں، ٹاپ کے جو بیوروکریٹ نظر آتے ہیں، جو مغربی سوچ سے ہمیں مسلسل ٹیم پر بیٹھ کرنا مشورے دے رہے ہوتے ہیں، انالیسس کر رہے ہوتے ہیں، جو ٹاپ کے وکیل نظر آتے ہیں، اس پولیٹیکل میڈیم کو ریپلیس کریں گے۔ جیسے کہ مسلمان جب مکہ سے مدینہ آئے تو ہم نے ایک نئے لوگوں کے ساتھ ایک نئی پولیٹیکل میڈیم ڈیولپ کی، جس میں مہاجر اور انصار کے بڑے تھے، اور پرانے عبداللہ بن ابی اور نعمان اور جیسے دیگر جو پرانے بڑے تھے وہ ختم ہو گئے، اور اس کی جگہ پہ نئی لیڈرشپ نے ان کو ریپلیس کیا۔ اور اگلے 15 20 30 سالوں میں ٹوٹل نئی آئیڈیالوجیکل لیڈرشپ
پوری دنیا پر رول کر رہی تھی، جن کی تربیت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ اور مدینہ کے اندر کی. یہ وہ ٹیم تھی جس نے ریپلیس کر لیا پرانے عرب کی جو پرانی لیڈرشپ تھی، مختلف قبائل کی لیڈرشپ ہو. آپ نے ینگ لڑکے جو ہے قبیلوں کے اوپر سربراہ مقرر کیے. آپ مکہ آپ نے فتح کیا، عتاب بن اسید کو آپ نے وہاں پہ حکمران گورنر کے طور پر اپوائنٹ کیا. ینگ لڑکوں کو جو آئیڈیالوجیکل لوگ تھے، ہمیں یہ حسن نثار نہیں چاہیے، ہمیں یہ محیط پیرزادہ اور نجف سیٹھی نہیں چاہیے، ہمیں وہ آئیڈیالوجیکل لیڈرشپ چاہیے جو ان کو ریپلیس کرے گی. ہمیں یہ ڈیموکریٹک لیڈرشپ ریپلیس کرنی ہے. ہاں، اگر کوئی پرانی لیڈرشپ میں سے تھا اور وہ بدلتا ہے اور وہ اس اسلام کے ساتھ وفاداری کا اظہار کرتا ہے، وہ بالکل قبول ہے. وہ ابو سفیان ہو، وہ امیر معاویہ ہو جو پہلے سے لیڈر تھے، یا عمر سلام ہو جو اس اسلام کی طرف آیا اور اسلام کو قبول کیا اور اسلام کے ساتھ کمٹمنٹ کا اظہار کیا، وہ اس نئی سیاسی قیادت کا حصہ بن گئے تھے سر. تو اس پورے پولیٹیکل میڈیم کو خلافت ریپلیس کرے گی اور اس طرح ان چاروں ویسٹرن غلامی کا کلا کما کیا جائے گا. یہ ہے وہ پروجیکٹ غلامی سے نجات کا. یہ چہروں کی تبدیلی، نئے الیکشن کروا لیں، فوراً کروا لیں، اس سے کوئی غلامی ختم نہیں ہونے والی. یہ ہے وہ ویژن جو ہم امت کے سامنے رکھتے ہیں. یہ ہے وہ ویژن جو ہم چاہتے ہیں کہ آپ کے ذریعے لوگوں تک پہنچے. یہ آپ یہ 4 نکات اپنے ساتھ لے کر جائیں. اس کی انشاءاللہ ویڈیو آئے گی، ویڈیو لوگوں سے شیئر کریں. اس کی آڈیو آئے گی، آپ آڈیو لوگوں سے شیئر کریں. ہمارے میسیجز لوگوں تک پہنچائیں. اس وقت تبدیلی کا وقت ہے. لوگ ڈسکشن کر رہے ہیں. لوگ اس وقت امریکی غلامی سے تنگ ہیں، ان کے سامنے راستہ نہیں ہے. جو لوگ الیکشن کی بات کریں ان کو ہی معلوم ہے کہ تبدیلی نہیں آ رہی اس نظام سے، لیکن وہ ان سے جو نجات حاصل کرنا چاہتے ہیں، آپ ان کے سامنے یہ نئے سولوشن ان کے سامنے رکھیں تاکہ لوگ اس صحیح راستے کی طرف آئیں. وما علینا الا البلاغ المبین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. صدق اللہ العظیم.